अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत आफियत के साथ होगा। ये इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज की इस वीडियो में उर्दू किताब मिलाद अकबर का पार्ट नंबर 44 पढ़ेंगे, पार्ट नंबर 44 पढ़ेंगे। यहाँ तक हम पार्ट नंबर 43 में पढ़ चुके हैं। आइए यहाँ से इस पैराग्राफ से हमें कंटिन्यू करना है कि और फरमाते हैं कि जो मैं देखता हूँ तुम नहीं देखते, यानी यहाँ से जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो चल रही है वही कंटिन्यू है ना। और आगे फरमाते हैं कि जो मैं सुनता हूँ तुम नहीं सुनते, आगे पीछे यकसा देखते थे, यानी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे पीछे बराबर देखते थे। सोते जागते यकसा सुनते थे, आपका सोना जागने से बेहतर था। दंदानी मुबारक यानी दांत मुबारक से नूर है ना झिड़कता था, ठीक है, झलकना होता है ना, इसी तरह। और ऐसा कि खोई चीज़ मिल जाती थी, सुभान अल्लाह, यानी इतना नूर था दंदान में भी कि इतना उजाला होता था, रोशनी होती थी। देखिए आगे अब जो है वो अशार की सूरत में है ना, नात की सूरत में, कि तेरे दंदान हैं दुर्रे अदनी, मेरे प्यारे रसूल मदनी, सदक़े कामत पे सर व चमनी, मेरे प्यारे रसूल मदनी। तूने काबे में जलवा दिखाकर दोनों आलम को शैदा किया, है ना, या शैदा बनाकर। देखिए आगे अब नेक्स्ट वाली पेज पे ये थोड़ा पार्ट बड़ा भी हो सकता है, इसके बाद का पैराग्राफ भी पूरा करना है। शान कर दी आया जुल मननी, मेरे प्यारे रसूल मदनी, रश्के जन्नत है तेरा मदीना, मुश्के अंबर यानी मुश्को अंबर से बेहतर पसीना, यानी खुशबू से भी बेहतर पसीना हुजूर का। तेरे कद पे फिदा गुल बदनी, मेरे प्यारे रसूल मदनी। देखिए आगे इसी तरह लाके कुरान रंग दी खुदाई, इसी तरह मीठे लफ्ज़ों की लज्जत चखाई। शहदे जन्नत यानी जन्नत का शहद थी शीरी, है ना, सुखनी यानी मीठी बातें, मेरे प्यारे रसूल मदनी। एक आलम को कलमा पढ़ाया, लात ठोकर से अपनी गिराया, बुत खानों में की बुत शिकनी, मेरे प्यारे रसूल मदनी। खिज़्र का फ़ख्र दुनिया में आया, भूले भटकों को रास्ता दिखाया, है ना। देखिए आगे ये PDF में थोड़ी परेशानी हो जाती है, दिखाया। दूर कर दी गरीबुल वतनी, मेरे प्यारे रसूल मदनी। हो रंजो अलम जब ज़्यादा, है ना, या हुआ, है ना, हो नहीं है, हुआ। रंजो अलम यानी दुख परेशानी ज़्यादा हुई, किया उम्मत की बख्शिश का वादा, न की हक ने तेरी दिल शिकनी, है ना, मेरे प्यारे रसूल मदनी। एक दंदान के बदले में तोड़े दांत, अपने दहन में न छोड़े, थे वो आशिक उवैसे करनी, मेरे प्यारे रसूल मदनी। उवैसे करनी का वाक़या आपने सुना ही होगा। तो वो ज़िल्ले खुदाए जहाँ है, तेरे साए में कौनो मका है, कीजिए दिल में जलवाए फ़िग़नी, मेरे प्यारे रसूल मदनी। आइए ये पैराग्राफ है, इसे हमें तवज्जो के साथ पढ़ना है, ठीक है। वाक़यात मौजिज़ात भी है। देखें गुफ्तार यानी बातचीत, वमा यंतिकू यानी जो कुरान के आयत है ना, वमा यंतिकू अनिल हवा, के शहदो शिरी यानी जो मिठास थी वो असल की क्या असल है। असल माने शहद और असल माने तो असली जो बोलते हैं ना वही, तो इसकी क्या असल है कि आवाज़ वहाँ पहुँची कि जहाँ बशर की पहुँचना नामुमकिन, करीब व बाईद के लोग आपके आवाज़ यकसा सुनते थे, यानी बराबर सुनते थे। इसी तरह देखिए सलमा इब्ने अकुर जंग खैबर में ऐसे ज़ख्मी हुए कि लोगों ने जाना मर गए और पिंडली टूट गई, आपने दस्ते मुबारक फेर दिया, टूटी हुई पिंडली जुड़ गई और खड़े हो गए। आपने अनस बिन मालिक के खारे कुएं में थूक दिया, वो मीठा हो गया, है ना। जिस बच्चे के मुंह में ज़रा सा लुआबे दहन डाला, वो दिन भर सैर रहा, है ना, यानी उसे कोई प्यास न लगी, सैर रहा, दूध न मांगा, सिवाय, है ना, सिवाय कायनात हज़रत, है ना, मौलाए कायनात, है ना, मौलाए कायनात, यहाँ चाय से अलग बात है, ठीक है। यहाँ से देखिए दूध न निकाला, और मौलाए कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहहू रूहू, है ना, रूही फ़िदाहू, ठीक है, यानी मेरी रूह पर फ़िदा। तो हज़रत अली की आँखें जंगे खैबर के रोज़ दुखती थी, लुआब दहन लगाया, शिफा हो गई। वफ़ात शरीफ होने के एक अरसे, है ना, बाद तक मैदान करबला में
سخت دھوپ تھی اور جنگل تپ رہا تھا، اور وہاں روحی فدا ہو حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام 3 روزے کے پیاسے تشنگی سے بے چین تھے، جو واقعہ آپ سنتے ہیں محرم میں، ٹھیک ہے۔ آپ نے رونق افروز ہو کر اپنی زبان مبارک ان کے منہ میں دی، فوراً تسکین ہو گئی۔ اسی طرح مضمون حدیث، یعنی حدیث کا جو مضمون ہے ترمذی کی ہے نا، ترمذی شریف دیکھیں کہ عطا فی لیلتی ربی الی آخرہ، کہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس میرا رب نہایت حسین صورت و صفت میں آیا اور مجھے گمان گزرا، یعنی یہ گمان ہوا، خیال ہونا، ٹھیک ہے۔ یہ پوری حدیث ہے، پورا واقعہ دیکھیں کہ سوتے میں، یعنی جب پیارے آقا جب خواب میں تھے سوتے میں یہ واقعہ ہوا، اور میرے رب نے دریافت کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو واقف ہے کہ ملاء الاعلیٰ والے ملائکہ، یعنی جو بلند مقام پر ہے فرشتے، وہ فرشتے کس بات میں جھگڑتے ہیں؟ میں نے کہا میں واقف نہیں ہوں، یعنی مجھے نہیں معلوم۔ تو میرے رب نے اپنا دست قدرت میرے دونوں شانوں کے بیچ میں رکھا، جس کی سردی اپنے سینے اور گردن میں مجھے محسوس ہوئی، اور جو کچھ زمینوں اور آسمان میں ہے وہ سب میں نے جان لیا۔ پھر دریافت کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دریافت کرنا یعنی پوچھا، ٹھیک ہے، کہ واقف ہے تو کہ ملاء الاعلیٰ والے ملائکہ کس چیز میں جھگڑتے ہیں؟ میں نے عرض کیا کہ ہاں جانتا ہوں۔ مزید برآں ارشاد فرمائے کہ اے میرے محبوب اور علم طلب کر، ہے نا۔ میں نے عرض کیا، حضور کہتے ہیں میں نے عرض کیا ربی زدنی علما، یعنی اے رب مجھے اور زیادہ علم عطا فرما۔ تو یہ شرف و مرحمت ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فعلمت علم الاولین والآخرین، یعنی اگلوں اور پچھلوں اور ازل اور ابد کے علم سے مشرف کیا گیا، ٹھیک ہے۔ یا علمت ہو جائے گا اگر مجہول پڑھیں گے تو۔ دیکھیں اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے منکروں سے پوچھے، جو انکار کرتے ہیں نا وہ منکر، تو ان سے پوچھئے کہ اب اللہ تعالیٰ نے تمام زمین اور آسمان اور ازل سے ابد، یعنی پہلے سے آخر تک کے تمام علوم عطا فرمائے، تو علم غیب اور کون سے بردے کی بو ہے، اور ان زمینوں اور ابد سے باہر کہاں کے حجاب میں مخفی، یعنی چھپا ہوا ہے، کہ جس کا علم حضور کو نہیں دیا۔ اور لیجیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، ہے نا، وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، یعنی تیری ابتدا سے انتہا بہتر ہے۔ حضور کے ہے نا مدارج میں ہر لخت ہر ساعت ابتدا سے ترقی ہوتی چلی آئی، یعنی بڑھتا ہی چلا گیا وقت، پچھلے والی گھڑی آگے والی گھڑی سے، پچھلے والی گھڑی سے آگے والی گھڑی حضور کی بہتری ہے، اور آخر تک مراتب زیادہ ہوتے چلے جائیں گے۔ اس ارشاد کو 1350 برس کے قریب، ابھی تو 1450 برس ہو گئے چونکہ کتاب جب لکھی ہے نا اس وقت کی بتا رہے، قریب ہوئے اس ہے نا وقت سے اب تک کیا ترقی حضور نے مرتبوں میں فرمائی ہوگی۔ خیر اللہ تعالیٰ ان منکروں کو ہدایت دے۔ پڑھو درود پڑھو، عاشقو درود پڑھو، درود سے کبھی غافل نہ ہو، درود پڑھو انشاءاللہ عز و جل۔ پارٹ نمبر 45 میں اور بھی آگے معجزات ہیں، وہاں سے پڑھیں گے۔